रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? इदगाम का टॉपिक समझ आ गया था आप लोगों को? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एक दफ़ा और रिपीट कर देती हूँ क्योंकि रिकॉर्डिंग नहीं हुई थी उसकी और अभी मेरे पास है, तो मैं थोड़ा सा रिपीट कर दूँ ताकि उन लोगों के लिए भी आसानी हो जाए जिन लोगों को रिकॉर्डिंग नहीं मिली। इदगाम के बारे में हमने ये पढ़ा था कि इदगाम एक ऐसा टॉपिक है जो हम नून साकिन और मीम साकिन के तौर पर भी पढ़कर आए हैं, लेकिन वो हमने सिर्फ मखसूस मीम साकिन और नून साकिन के हवाले से पढ़ा था। अभी जो हम पढ़ेंगे वो हम तमाम हुरूफ तहज्जी को लेकर इदगाम का टॉपिक पढ़ेंगे। तो इदगाम का माना आपको पता है, लफ्जी लुग़वी माना के दाखिल करना और मिलाना। इस्तिलाही माना होता है मुदगम को मुदगम फी में इस तरह से दाखिल करना कि दोनों एक साथ मुशद्दद अदा हो। मुदगम क्या चीज़ होती है? जो ऐड हो रहा होता है, और मुदगम फी वो हर्फ होता है जिसके अंदर मिलाया जा रहा होता है। यानी कि मा कबल जो पहला हर्फ होगा वो मुदगम हो जाएगा और जो नेक्स्ट हर्फ होगा वो मुदगम फी हो जाएगा। इदगाम की दो इकसाम है, इदगाम कबीर और इदगाम सगीर। इदगाम कबीर क्या चीज़ होती है? जिसमें हमें कुछ बड़ा काम करना हो, और इदगाम सगीर वो जिसके अंदर हमें कुछ ज्यादा काम नहीं करना। बड़ा काम क्या करना होगा कि हमें जो मुदगम है उसको साकिन करना पड़ेगा, क्योंकि वो मुतहर्रिक होगा। अब तक हमने ये देखा कि मुदगम जो होता है वो साकिन होता है और साकिन को मुतहर्रिक के अंदर ऐड कर दिया जाता है। इदगाम मिला के पढ़ लेते हैं। जब हम मुशद्दद पढ़ेंगे तो पहला साकिन और दूसरा मुतहर्रिक होना चाहिए। तो इदगाम कबीर में क्या करना होगा कि हमें इसको साकिन करना होगा। हमें नहीं करना होगा, ये उलमा ने हमारे लिए करके दिया है, ये ऑलरेडी कुरान में किया हुआ होता है। रिवायत हफ्स में ऐसे 5 कलिमात हैं जो आपको ज़बानी याद करने होंगे। नीमा, मक्कनी, ला तमन्ना, तमुरूनी और अतुहाजूनी। इस पे मद लाजिम और दो जगह पे। तो ये 5 कलिमात आपने याद करने होंगे। असल में ये क्या थे? नीमा मा, ये मीम पहला वाला मीम जो है इसको साकिन कर दिया गया और साकिन करके फिर इसके साथ मेरा मर्ज कर दिया गया, तो ये बन गया नीम मा। इस तरह मक्कननी, मक्कनी बन गया। ला तमनुना, ला तमन्ना बन गया। ला तमुरूननी, तमुरूनी बन गया। और अतुहाजूननी, अतुहाजूनी बन गया। नोट यहाँ पर यह है कि ला तमन्ना जो है उसको 2 तरीके से पढ़ना जो है वो जायज़ है, और वो क्या है कि इदगाम माल इशमाम और इजहार माल रूम। इदगाम अगर आप करेंगे, यानी इदगाम करके इस तरह से, क्योंकि आपको तो इदगाम किया हुआ ही मिलेगा, जब आप इसको करेंगे तो आपको इसे इशमाम की सूरत में इदगाम करना होगा। यानी जब आप इसका गुन्ना कर रहे होंगे उस टाइम पर आप इस अपने होठों को गोल करेंगे और पेश का इशारा करते हुए इसका गुन्ना करेंगे, और यही एक तरीका है आपके पास इसको करने का। दूसरी सूरत आपकी है इजहार, यानी कि आपको इसकी असली हरकत जो आपने तमन्ना है इसकी पेश को रोम के साथ पढ़ना होगा। यानी रोम का मतलब है 1/3 इसकी हरकत को पढ़ना होगा। ला तमन्ना, इस सिलसिले में आपको ये असल हर्फ याद होना चाहिए, तभी आप इसको पढ़ेंगे। और ये सूरत यूसुफ की आयत नंबर 11 में मौजूद है। ये एक ही मरतबा कुरान मजीद में आया है। तो ये दोनों तरीके से पढ़ा जाता है। रवायत हफ्स में आपको कम अज कम इदगाम अल इशमाम तो करना आना ही चाहिए। तमाम की रात में सिर्फ इदगाम ही हुआ है, बाकी तमाम जो जितने भी ये हैं उसमें सिर्फ इदगाम हुआ है। ठीक है। फिर है इदगाम में सगीर क्या होता है? मुदगम पहले से साकिन है, उसको मुदगम फी में दाखिल कर देंगे। जैसे कि कद्दखलू, उसमें पहला दाल तो था वो साकिन है, दूसरे वाले दाल को इसके साथ मिला के कद्दखलू मिला के पढ़ दिया। कैफियत के एतबार से कैफियत के एतबार से इसकी दो इकसाम है, एक ताम और एक नाकिस। ताम का माना होता है कि कंप्लीट इदगाम हो रहा है, ऐसा इदगाम हो रहा है जिसमें से पहला हर्फ, उसकी कोई सिफत, कोई चीज बाकी नहीं रह रही। यानी अगर मैं इसमें मिर रब्बिही में से नून को बिल्कुल निकाल ही दूं और मीम को मिर रब्बिही को इस तरह से लिख दूं तो भी पढ़ने में कोई फर्क नहीं आएगा। मिर रब्बिही अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं तब भी कोई फर्क नहीं आएगा। ठीक है ना? मिर रब्बिही।
پڑھنے میں کوئی فرق نہیں آئے گا کیونکہ نون تو بالکل پڑھا ہی نہیں جا رہا ہے. اسی طرح اور ربی اگر میں ایسے لکھ دوں تو پڑھنے میں کوئی فرق نہیں آئے گا, یعنی کہ یہ بالکل ہی قرات سے غائب ہو جاتا ہے, پورا کا پورا جو ہے وہ مرج ہو جاتا ہے. پھر ناقص کی اقسام کیا ہوتی ہے؟ ناقص قسم ایسی ہوتی ہے کہ جس میں مدغم جو ہے وہ اپنی کوئی نہ کوئی صفت باقی رکھتا ہے. جیسے یہاں پر دیکھیں مئی یا قولو میں اور میو والن میں مدغم کا صفت غنہ باقی رہ گیا ہے. اس کی اور بھی ایگزامپلز ہیں, یہاں پر میں نے صرف یہی دو, یہاں پر بک میں یہی دو ایگزامپلز ابھی فی الحال لکھی ہوئی ہیں, آگے ہم اس کی اور مزید ایگزامپل پڑھیں گے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد ہے ہمارے پاس آگے ادغام کی. اب جو ادغام صغیر ہم پڑھ رہے تھے کیونکہ ادغام کبیر یہیں پہ ختم ہو گیا. ادغام کبیر کی بس یہ 5 کلمات آپ نے یاد کرنے ہیں اور آپ نے اس کا یہ یاد کرنا ہے کہ اس میں کیا ڈیفینیشن کیا تھی اس کی, کہ اس کو ہم نے پہلے سے ساکن نہیں تھا, ساکن کر کے پھر اس کو ادغام کیا ہے, اور یہ صرف 5 کلمات پہ ہی ہوتا ہے. اب ادغام صغیر کی ایگزامپلز یہ مزید اقسام آ رہی ہے. یہ جو تام اور ناقص ہم نے پڑھا ہے نا, یہ کیفیتیں ہیں. یہ تام اور ناقص ابھی ان کے اندر مزید مطلب ان کے اندر ہم ان کو سرچ کریں گے کہ مثلین میں تام کتنے ہیں, ناقص کتنے ہیں, متجانسین میں تام کتنے ہیں, ناقص کتنے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اقسام جو ہے یہ ادغام صغیر کی اقسام ہے. ادغام صغیر 3 قسم کے ہوتے ہیں. مثلین, مثلین نہیں کہیے گا, اس کو لام کے اوپر زبر ہے. مثلین, متجانسین, متقاربین. مثلین میں کیا ہوتا ہے؟ مدغم اور مدغم فی جب دونوں مخرج اور صفات میں متحد ہوں, پہلا ساکن اور دوسرا متحرک ہو, تو پہلے کو دوسرے میں داخل کرنا. جیسے قد دخلوا, یعنی کہ دیکھیں اس میں مخرج اور صفات میں متحد کیسے ہوئے؟ یہ دونوں دال ہی ہیں, یہ مخرج بھی ان کا ایک ہی ہے اور صفات بھی ایک ہی ہے. مثلین میں صرف ادغام تام ہی ہوتا ہے, ناقص نہیں ہوتا. تو اس کی ہمارے پاس 14 حروف ہیں اور 14 حروف کا مجموعہ یہ ہے فائی وکلم تہدی بنذیر. ٹھیک ہے, یہ دال ہے اور اس کی پوری ایگزامپلس کا پورا چارٹ آپ کے پاس موجود ہے. فا کی ایگزامپل ہے فلا یسرف فی, فلا یسرف فی القتل, تستطیع علیہ, ثم اتقوا واحسنوا, یہ واولین ہے. پھر کاف یدرککم الموت کلکم, اسی طرح پوری ساری. صحیح ہے, اس سے اس حکم سے حروف مدہ یعنی واو ساکن حروف مدہ میں بھی تو ہوتا ہے نا, تو وہ مستثنا ہے, ایگزیمپٹڈ ہے, وہ ایکسیپشنلز ہیں, یعنی یہ نہیں ہوں گے. اگر دیکھیں واو, دیکھیں یہاں پر قالو, یہ واو مدہ ہے, واو ساکن ہے, اور اس کے بعد واو متحرک ہے تو دونوں سیم. اصول کے حساب سے تو ان دونوں کو ادغام ہونا چاہیے, لیکن ادغام نہیں ہو رہا, بلکہ یہ الگ الگ ہی پڑھے جا رہے ہیں. اسی طرح یہاں پر بھی فی یومن, یہ 2 یا مدہ ہے اور یہ یا ہے, دونوں ایک ساکن دوسرا متحرک ہے, لیکن یہ ادغام نہیں کر رہے کیونکہ یہ حروف مدہ یہاں سے ایگزیمپٹڈ ہیں اس رول سے. ٹیچر حرف لین جو ہے وہ ادغام ہو جائیں گے. ہاں جی, حروف لین ادغام ہو جائیں گے. جی, یہاں پر ہوا ہے نا, دیکھیں ثم اتقوا واحسنوا. یائلین کی ایگزامپل یہ رہی, یا بنئی تھا اور یا متکلم اس کے ساتھ ایڈ ہو گیا, یہ آلریڈی کر کے ملا ہے ہمیں, یا بنیا. ٹھیک ہے, یا بنئی پلس یا متکلم تھا, یہ اصل میں اس طرح سے تھا. یہ جو یا بنیا ہے اس پہ آگے آپ ذرا کچھ لکھیے گا, یہ میں نے جب نوٹس بنائے تو مجھے سمجھ میں آیا نہیں کہ کیا ہو رہا ہے اس میں. دیکھیں یا بنائی اور یہ جی تھا, مجھے بھی یہی پوچھنا تھا اس میں. ٹھیک ہے, یہ اس طرح سے تھا یا بنیا, تو یہ ملا کے لکھا گیا یا بنیا. ٹھیک ہے, اس طرح سے پھر یہ دونوں یا مشدد بن گئے. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی, یہ یائلین تھا اور یہ ملا دیا یا بنیا ہو گیا. پھر ہے تو اس میں دوسری یا میں تشدید تو نہیں تھی نا اس میں؟ ہاں, تو ملا کے تشدید بن گئی نا. مطلب آپ نے اس کو تشدید کو کھول پہلا دیا, ساکن اوکے, دوسرا متحرک. جی, ملایا تو تشدید کو کھولا ہوا ہے نا. ہاں, یہ پہلے تو کھل گیا نا, یا بنائی اور یا تھا. آپ کو پتہ ہے کہ یہ یا بھی الگ سے ہے, اس کو ملا کے لکھا گیا. یا یہ تھا بنائی, ایسے تھا یہ یا بنائی. ٹھیک ہے, اور پھر یا. ٹھیک ہے, تو یہ ملا کے پورا ایک جملہ ایک لفظ بنا دیا یا بنیا. یہ اصل میں 3 کلمات ہیں. ٹھیک ہے, جیسے ٹیچر اے میرے بیٹے, ٹھیک ہے, ہاں ہاں, ٹھیک ہے, تو یا بنیا جب ملا کے لکھا ہے تو یہ بھی الف ہی مدہ ہے, تو اس کا بھی یہی مطلب آئے گا نا, حرف ندہ ہے.
हाँ हाँ बिल्कुल, या यही मतलब आएगा, यही मतलब है। सही जा सही या बनी इसराइल नहीं बोल लिखते हम, या बनी सही इसराइल सही वैसे सही लिखते हैं, मुझे मिला समझ के लिख रहा, देते हैं, हाँ लिखा सही होता है ना, या बनी फिर इसराइला, इस तरह सही से। सही। तो ये रस्मुल खत के हिसाब से उन्होंने मिला के लिख दिया है। हाँ हाँ जी, ऐसे भी लिखते हैं। खड़ा जबर आपको पता है कि अलिफ मद्दा ही होता है, वो खड़ा जबर राइटिंग स्टाइल है, वो अलिफ मद्दा ही है। कायम मकाम है। जी। फिर आते हैं हम आगे, मुतजानी साइन पे मुदगम और मुदगम फी जब मखरज में मुत्तहिद होते हैं और सिफात में मुख्तलिफ होते हैं, यानी कि सेम मखरज को वो शेयर करते हैं लेकिन उनकी सिफात डिफरेंट होती हैं, यानी वो अलग अलग हरूफ होते हैं। तो हमने मखरज की कैटेगरीज 9 कैटेगरीज पढ़ी थी, उन कैटेगरीज की बात हो रही है। पहला साकिन होना जरूरी है और दूसरा मुतहर्रिक, तो फिर क्या करेंगे, पहले को दूसरे में दाखिल कर देंगे, यानी कि इदगाम कर देंगे। जैसे कि क़ालत क़ाइफ़तुन, ता और तो इदगाम हो गया। मुतजानिसैन के मदगम मुदगम फी हुरूफ क्या है, मुतजानिसैन के 7 हुरूफ हैं, 6 में ताम इसमें हुआ है और 1 में नाकिस हुआ है। ताम जो हुआ है वो कौन सा है, ता का तो में, आपको इस तरह से याद करना है इसको, ता का तो, ता का दाल, दाल का दो, सा का दाल, दाल का ता। देखिए ता का दाल में भी है और फिर दाल का ता में, ये अलग अलग हुरूफ, अलग अलग वर्ड्स हैं। आपने इसके एक एक एग्जाम्पल साथ में याद करनी है। बा का मीम में एक ही एग्जाम्पल है, इरकब माना। देखिए पढ़ने में क्या होगा कि ये ता बिल्कुल नहीं पढ़ा जाएगा, ताम हो रहा है ना, क़ालत तो पढ़ा जाएगा बस। क़ालत ताइफ़तुन, इसको तो मैं पे हमजा की तशदीद है। तशदीद बनी हुई, हाँ ये तशदीद आएगी यहाँ पर राइटिंग लिखा बनी है बुक में। ये बड़ा नोट्स बनाते हुए कंफ्यूज हुई कर रहा है। अच्छा हाँ ये यहाँ जो है तशदीद है। अस्कलत, अस्कलत की जो दाल है अस्कलद होगा तो दाल पे तशदीद है। हाँ जी, इस पे भी तशदीद है, ज़ौ पे भी तशदीद अच्छा आएगी, दाल पे अच्छा। भी आएगी। अच्छा अच्छा ये ये अस्कलत टोटली नहीं साइलेंट पढ़ेंगे, हो रहा है इसको तो हम इसको हम ताम कह रहे गंदे हैं। के साथ ये पढ़ेंगे। मुकम्मल साइलेंट हो रहा है जज़म, तो हम इसको ताम इसलिए कह रहे हैं। हाँ इसलिए क्योंकि हम इसको बिल्कुल नहीं पढ़ रहे हैं ना, ये तो बिल्कुल गायब हो रहा है, इसको पढ़ने में आप इसको नहीं पढ़ते हैं। अच्छा लास्ट वाला आप पढ़ के बताए, बा का मीम में। अभी मैं पढ़ के बताती हूँ, पहले इसको देखें। हमजा वसली के नीचे जेर लगाएंगे, इसको अस नहीं पढ़ेंगे, इस पढ़ेंगे, क्योंकि आपने वो कायदा नहीं पढ़ा था कि हमजा वसली के बाद अगर लाम होगा तभी जेर जबर लगेगी वरना नहीं लगेगी। फिर हम तीसरे हर्फ को देखेंगे लाम और उसके साकिन हिसाब होगा। से लगाएंगे। तो तीसरे हर्फ पे कॉफ पे जबर है तो हम जेर लगा देंगे। इस कौलत, अब दाल से मिलाएंगे, इस कौलत दाउल्लाह इस ज़लमू, गौ से मिला रहे हैं, दोनों की आवाजें सेम ही होती है सिवाय इसके कि गौ में इत्बाक और इस्तेला होता है। यल ज़ालिका, सा नहीं पढ़ेंगे, दाल पढ़ेंगे। क़द तबय्यना, ता पढ़ेंगे। इरकम माना, मीम पढ़ेंगे। अब यहाँ पर ये कह रहे हैं, इसकी फायदा नहीं है, इसको जो है ये नोट, इसका इसकी हेडिंग होनी चाहिए। यलहद ज़ालिका और इरकम माना में बतरीके शातबी जो हम करते हैं वो इदगाम होगा, यानी इदगाम ही होगा जो हम कर रहे हैं अभी, ये एक ही वजह है। हाँ बतरीके जुजरी जो कि हम नहीं पढ़ते हैं, इदगाम और इजहार दोनों हो सकता है। वैसे ही मैं आपकी नॉलेज के लिए बता रही हूँ कि इजहार किस तरह से करेंगे कि बा को पढ़ेंगे और फिर माना पढ़ेंगे, तो इरकब माना इस तरह पढ़ेंगे इजहार करके, इरकब माना। और अम, और यलहस ज़ालिका इस तरह पढ़ेंगे, इजहार इस तरह से होता है। इदगाम कैसे होगा, ताम ही होगा, ठीक है। इस पे मीम पे गुन्ना भी करेंगे, बा बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें तो टीचर ये तो दो सुनने वाले को चीज़ कर कैसे रहे पता हैं। चलेगा कि हम इजहार कर रहे हैं या इदगाम कर रहे हैं? एक मिनट, दोबारा बोलिए क्या कह रही है। मैं ये पूछ रही हूँ कि सुनने वाले को कैसे पता चलेगा कि हम इजहार कर रहे हैं या इदगाम कर रहे हैं? आपने तो इरकम माना पढ़ना है ना, तो सुनने वाले को क्यों नहीं पता चलेगा आपके दाम कर रहे हैं ना, इदगाम ही तो कर रहे हैं। लेकिन ये बात समझ में नहीं आ रही, तशदीद की डबल पावर होती है, जज़म की कम होती है, तो लाजमी इदगाम होगा तो ये इजहार क्यों करेंगे? आप ये नहीं कहीं करेंगे तो ना, बताओ। बतरीके जुजरी जो है वो इदगाम किया इजहार दोनों दोनों जायज हैं। आपने सिर्फ इदगाम करना है, आप शातबी को फॉलो करते हैं, हम किराते हफ्स बतरी के शातबी फॉलो करते हैं, उस हिसाब से आपने इदगाम ही करना है, ठीक है। और ये तशदीद जो है ये इदगाम की तशदीद है, असली तशदीद नहीं है, ये भी आपको याद रहना चाहिए, ये असली तशदीद नहीं है, ठीक है। इसमें सारे ये जितने ये 14 अल्फाज हैं इसमें यानी कि ये सातों में यानी कि ये इदगाम की तशदीद है। जी जी, अच्छा मैं वरना तो आप ये कहेंगे ना कि तीन नहीं हर्फ, तीन हर्फ हो गए फिर तो।
3 حرف جی کے میں یہ ادغام کی تجدید, ٹھیک ہے, اصلی تجدید نہیں ہے. اچھا جی, مس یہاں تو 6 دیے ہوئے ہیں, 7واں کون سا ہے؟ یہ رہا نا 7واں ناقص کی مثال. انہوں نے بہت بڑی ہیڈنگ ڈال دی ہے, اس کو چھوٹا کرنا چاہیے. یہ تام کی مثال تھی, تام کی مثالیں, اور اب یہ ہے ناقص کی مثال. اس میں ہے تو کا تا کے اندر. جب اس کو پڑھیں گے تو اس میں کیا ہوگا کہ تو اپنی صفت کو باقی رکھے گا. کون سی صفت کو؟ استعلاء اور اطباق کی صفت. تو اس وجہ سے یہ ناقص ہو رہا. اس میں ناقص مطلب یہ پوری طرح سے مرج نہیں ہو رہا, کچھ نہ کچھ اس کا حصہ باقی ہے. پڑھیں گے کیسے؟ لئن بسطت, تا کی تھوڑی سی ادغام کی صفت سوری استعلاء اور اطباق کی صفت باقی رہے گی. احبت ما فرطت ما فرطتم, ٹھیک ہے. اس ٹیچر حکم سے یہ جی ٹیچر اس میں یہ لائم بسط کا اس میں میم ہوتا ہے نا نارملی اس کے اوپر با کے اوپر؟ نہیں, اس پہ کوئی میم نہیں. نہیں چھوٹا والا میم ہوتا ہے وہ لائم تو صرف بسط کا. وہ تو نون پہ ہوتا ہے, نون ساکن جب اخلاف کرتے ہیں. جی جی نون ساکن کے بعد جب با آئے گا تو کیا کریں گے؟ ہاں جی, ہاں وہ نون اخلاف, ساکن کے بعد با آئے گا تو کیا کریں گے؟ ہاں تو اس میں بدلتے ہیں نا, وہ اخلاف کا رول ہے. تو آپ پڑھ کے بتائیے یہ بغیر میم کے کیسے پڑھ رہی ہیں آپ؟ کہاں ہے اس کی بات پہلا کر رہی؟ جی جی اچھا جی اچھا اچھا, اس کی بات کر رہی ہیں. ہاں اس میں آئے گا لئن بسطت. تو ٹیچر یہ پرنٹنگ کا مسئلہ ہے یا یہ لفظ ہاں ہی یہ ایسا ہے؟ پرنٹنگ کا مسئلہ ہے. یہ ہماری بکلیٹ اچھا ہے اچھا, جو جس کی ہم ابھی لوگ تو بالکل کچے ہیں نا, ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ہاں وہاں جی, پرنٹس آئے پہ ہیں, بہت ساری مسٹیکس ہیں, اس وجہ سے میں ساتھ ساتھ بتاتی جا رہی ہوتی ہوں. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے. اچھا, اس حکم سے حروف حلقی اور حروف شجریہ جو ہے مستثنا ہیں. اس میں حروف شجریہ کون سے ہوتے ہیں؟ جیم, شین, یا. اور حروف حلقی کون سے ہوتے ہیں؟ حمزہ, ہا, حمزہ عین, ہا. ہا عین ہا وائن خا. ہاں جی, اس میں یہ نہیں آئیں گے. اور اس میں ایک ایگزامپل انہوں نے حروف حلقی کی دے دیا, فصفح عنہم. اور اشیا, یہ شین پہ جزم ہے, اشیاءہم, اشایا نہیں ہے یہ, اشیاءہم. پہلا ساکن دوسرا متحرک. اس میں بھی پہلا ساکن ہا اور عین ایک ہی مخرج کے ہے نا, پہلا ساکن دوسرا متحرک, تو یہاں پر ادغام نہیں ہو رہا. ہر جگہ ادغام کی ضرورت نہیں ہے نا. پھر ہے متقاربین. متقاربین کون سے ہوتے ہیں؟ یعنی قریب المخرج جو ہوں گے, پہلا ساکن دوسرا متحرک, تو ایسے حروف کو ایک کو دوسرے میں داخل کر دینا. جیسے کہ مر ربی ہی, مر ربی میں نون اور نون, را اور لام, یہ الگ الگ مخرج ہیں لیکن قریب المخرج ہیں, ایسے ہی ہے نا. تو نون کا را میں ادغام ہوا نہیں, ہاں یہی. اس کے اندر اس کے جو حروف ہیں وہ 7 حروف ہیں. اس میں 3 میں تام, 2 میں ناقص اور 2 میں مختلف فی ہے. یعنی تام کی دیکھ لیجئے, نون کا را میں ہو رہا ہے پوری طرح سے مرج, نون کا لام ہو رہا ہے پوری طرح سے مرج, لام کا را میں ہو رہا ہے قل ربی, قال بر ربکم, بر رفعہ اللہ. اور جو ناقص ہو رہا ہے اس میں دیکھیے نون کا واو میں ہو رہا ہے تو نون اپنا غنہ برقرار رکھے گا, نون کا یا میں ہو رہا ہے نون اپنا غنہ برقرار رکھے گا تو ناقص ہو رہا ہے. میو والن, میو ولی, من یقول اور من یشاء, ٹھیک ہے. پھر مختلف فی کی مثال ہے تام ناقص دونوں طرح سے. قاف کا کاف میں, جیسے علم نخلقکم, یعنی یہ دونوں پاسبلٹیز ہیں کہ تام بھی کر سکتے ہیں ناقص بھی کر سکتے ہیں. تام کیسے کریں گے؟ جب قاف پوری طرح سے غائب ہو جائے گا, مرج ہو جائے گا. اور ناقص کب کریں گے؟ جب ہم قاف کو کی صفت استعلاء کو برقرار رکھیں گے, ٹھیک ہے. اور اس میں ایک بات انہوں نے لکھ دی ہے کہ تام جو ہے وہ اولا ہے, یعنی کہ پریفرڈ ہے کہ آپ اس میں تام کریں, یعنی قاف کو نہ پڑھیں کیونکہ پڑھنے میں مشکل ہوتی ہے کہ صفت استعلاء کو باقی رکھیں, پھر اس کے بعد کاف, اور ویسے بھی پیش کے ساتھ استعلاء کو باقی رکھنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. قاف کو زبر کے ساتھ تو ہم پھر کر لیتے ہیں نا. پھر نون کا میم, نون کا میم میں تو میم مالن اور میم مائن, اس میں آپ کہیں گے کہ غنہ تو ہو رہا ہے, تو اگر تو ہم نون کا غنہ سوچ کے کریں گے, یہ صرف ادائیگی میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اگر نون کا غنہ ہم باقی رکھ کے سوچیں گے تو یہ ناقص ہوگا, اگر ہم سوچیں گے کہ یہ میم کا غنہ کر رہے ہیں تو تام ہوگا. یعنی اس حوالے سے یہ مختلف فی ہے. ٹیچر نون کا غنہ کیوں ہوگا؟ نون تو مشدد نہیں ہے نہ, یہاں پر اخفا ہو سکتا ہے. ادغام تو ہو رہا ہے نا, نون ساکن کے بعد یرملون میں سے میم آتا ہے تو ادغام نہیں ہوتا؟ یس ہوتا ہے نا. اور پھر آپ تشدید کدھر لگاتی ہیں آپ؟
मीम पे लगाती हैं। जी मैं जैसे मैया कूलू होता है इसी तरह। जन्मू हो गया, हाँ जन्मू जी वाला रू। जी जी। अच्छा तो ये असली वाली तशदीद नहीं है, ये इदगाम वाली ही तशदीद है। इस हुक्म से हुरूफ हलकी मुस्तस्ना है, लिहाजा इनमें इदगाम नहीं होगा। और इसकी दो एग्जांपल लिखी है, इसमें से एक याद कर लीजिएगा। फसब्बिहु ला तुज़िग़ क़ुलूबना, ठीक है। इस वीक आप लोग का टेस्ट नहीं है, इससे इस वीक आप लोग तैयारी कीजिएगा। आप लोगों को इंशाल्लाह तो एक बात और बताइए, सॉरी एक बात और बताइए, असल तजदीद किसको कह रही है आप? असल तशदीद होती है, बचन वाली या दौली वाली? देखें असल तशदीद नून देखिए ये तो आप हमें बता रही कि अदगाम की तजदीद है, तो बात समझ में आ रही है तीनों कैटेगरीज के लिहाज से। ये भी असल तशदीद, इसमें कोई इदगाम नहीं हो रहा, ये असल तशदीद है कौन सी में? खशूम, जी। दोनों कौन सी में? खशूम, सही है अल खशूम के जो बात है वो असल है। आप क्या बोल रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही है। कोई और भी अल खशूम और इन्ना लिखा है, ये असल तजदीद है। हाँ जी, ये असल तशदीद है, सही है। अच्छा इदगाम नहीं हो रहा ना। अब देखें एक लफ्ज है यहाँ पर इदगाम इसलिए नहीं हो रहा कि इससे पहले साकिन नहीं है, सा पे साकिन नहीं है, हमजा पे साकिन नहीं है, इसलिए। भाई ये हर्फ ही है पूरा ऐसा है जिस पे तशदीद है, ये पूरा वर्ड तो ही ये है। तो खशूम है गुन्ना वाले हरूफ। इसमें हाँ। गुन्ना नहीं हो रहा ना। ये इस पे खशूम गुन्ना खशूम हो क्या कह रहे हैं आप, एक में मुझे समझ नहीं आ रही, क्या क्या आपने दोबारा बोले। गुन्ना, गुन्ना का मखरज है ना, मीम मुशद्दद और नून हाँ मुशद्दद कुरान में हाँ दो हाँ ऐसी है जिनको हाँ गुन्ना करना है, जी नाक के फांसे में हमसे जानी है। खशूम के हर्फ है ना ये। हाँ। तो उसके लेकिन अलावा भी मीम उसके अलावा भी ये होता तो है, जैसे मिस अब अकबर मिस गुन्ना, में तो इसमें एक जो है वो मीम जो है वो साकिन होगा ना। वो इसके अंदर पोशीदा है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप इसको अलग अलग करके लिख दें, ये तो काम थोड़ी हो रहा है, ये तो इसका पार्ट है। ये ऐसे कोई ये अलग अलग थोड़ी है, ये कभी भी अलग नहीं हुए, ये तो है ही ऐसे, ये है ही ऐसे, कभी भी अलग करके थोड़ी लिखे जाते। जैसे आप देखें ये जो लफ्ज है ना मिम्मा, मिम्मा, ये असली तशदीद नहीं है। ये आप अगर थोड़ा सा ग्रामर पढ़ेंगे तो समझ आएगा कि ये असल में मीम था। मीन में इदगाम है। हाँ ये असल में ये ऐसे था, मिन और मा था, ये असली तशदीद नहीं है, लेकिन ये असली तशदीद है। ये था मिन और मा था, ये मिला के लिख दिया गया और मिम्मा बना दिया गया, नून बिल्कुल उड़ा दिया गया, किरात से ही निकाल दिया। पढ़ने में कोई फर्क नहीं आया, ना मतलब में कोई फर्क पड़ा, समझ आई। ये इदगाम की तशदीद है, लेकिन ये असल में ऐसा था, लेकिन इनके साथ ऐसा कोई नहीं है, ये असली तशदीद है। और उसके अलावा भी आप देखते हैं कि जैसे कोई और भी हर्फ होते हैं ना, अभी मेरे पास कुरान नहीं खुला हुआ, मुझे मेरा जहन बिल्कुल ब्लैंक हो रहा है। कोई और हर्फ की बताएं जिससे तशदीद करती हो, कोई भी वर्ड बताएं जिससे तशदीद हो। रब्बी, हाँ रब्बा, हाँ रब्बा, रब्बा, देखिए, रब्बी, रब्बा, रब्बी इन्नी मन। हाँ रब्बी, रब्बी इन्नी, ये देखिए ये असली तशदीद है, ठीक है। ये कोई इनमें कोई वो नहीं है, क्या कहते हैं, ये कोई इदगाम नहीं हुआ हुआ, ठीक है। और क्या पूछ रही थी आप? और अगर कौन पेपर में आता है कि असली तजदीद क्या है, तो हम उसको क्या कहेंगे? जहाँ जहाँ इदगाम ना हो रहा हो और गुन्ना हो, ऐसा ये क्या हो कोई गया? ऐसा कुछ हम पेपर में नहीं देंगे जो आप जिसका चलो जवाब फिर ना सही दे है। सकें। चले जी आज का टॉपिक शुरू करते हैं, ये हमारा कल का टॉपिक था। आज का हमारा छोटा सा टॉपिक है, और इंशाल्लाह आपका जो पेपर होगा वो मैंने डेट दे दी थी, नेक्स्ट वीक में आपका पेपर होगा, मेरा ख्याल है 28 अक्टूबर आपका पेपर है। ग्रैंड पेपर मतलब सारा कुछ आएगा उसमें, जितना भी आपने डीटीसी में पढ़ा है सब रिवीजन करिएगा। ये फाइनल होगा टेस्ट। टीचर वीकेंड पे नहीं रखिएगा, वीकडेज में रखिएगा, लाइक मंडे ट्यूसडे जैसे हमारी क्लास होती है उसमें रख दें प्लीज। चले वीकेंड मुश्किल हो जाएगा, बड़ा पेपर होगा। मुझे पता नहीं, ये जरा 28 देखिए तो कब पढ़ रही है, देख के बताइएगा जब तक मैं फ्राइडे वैसे फ्राइडे ही है शायद, फ्राइडे सही Friday है। है। टीचर टेस्ट कैसे होगा? नहीं टीचर, फ्राइडे नहीं, फ्राइडे नहीं।
نہیں ٹیچر ٹیسٹ ہی آئے گا کہ جیسے آج پوسٹ ہو گیا تو پرسوں رات 12 بجے سے پہلے ہاں سبمٹ ہاں کرانا ویسے ہوگا. ہی ہوتا ہے، ویسے ہی ہوگا، ٹائم ریٹن تو پیپر ملے ہوگا گا نا یہ، ہمیں. لیکن ڈن ہے یہ پھر ڈن ہے. ریٹن پھر پیپر کسی ہوگا کو بھی لے لیں انشاءاللہ اور نکل آئے گا وقت. ہے اتنا ڈیوریشن ملے گا تو پھر وقت نکالیں گے، رات کو جا کے کر لیں گے اپنی ہاں اتنا ہاں ٹائم تو ہوگا. ڈیوریشن ہوگا، ریٹن پیپر ہے اور زیادہ لمبا بھی ہوگا، آپ کو 2 دن دوں گی انشاءاللہ. لیکن آپ نے بیٹھ کے ایک ہی اسٹریچ میں پیپر کرنا ہے، یہ نہیں کرنا کہ آپ نے آدھا پیپر کیا پھر اٹھ گئے پھر آدھا پیپر. کوشش کیجیے گا ایسے ہی ٹائم نکالیں جس میں آپ کے پاس 1 ساعت 2 گھنٹے ہوں. تو مس یہ MCQs ہی ہوں گے؟ نہیں ریٹن پیپر ہوگا، تھوڑا سا ڈیفینیشن جو بھی ہم نے پڑھایا اسی طرح سے. مس منڈے ٹیوزڈے صحیح رہے گا، فرائیڈے سیٹرڈے ٹیچر آف ہمیں کاپی پہ آنسر لکھ کے پکچر کھینچ کے بھیجنا ہوگا. جی جی صحیح صحیح. شیئر پہ تیاری پکچر کریں بھیج گے. دیجیے. اچھا چلیں اب ٹاپک شروع کر لیں پھر ہم بعد میں ڈسکشن کریں، ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب آپ یہ دیکھیے چند مخصوص کلمات کا حکم. قرآن مجید میں آپ کو کچھ ڈفرینٹ ورڈز ملیں گے اور وہ آپ ورڈز آج ہی ان سب کو دیکھ لیں گے کہ کس طرح سے ہوتے ہیں. اب دیکھیے غافی اور غافن یہ سورہ روم کی آیت نمبر 4 میں ہوتے ہیں. آپ لوگ نکالیں ذرا قرآن مجید میں بھی اپنا قرآن مجید دیکھ کر آؤں. میں یہاں پر کھول لیتی ہوں. ٹیچر ابھی اسکرین بلینک ہے نا؟ نہیں میرے پاس تو کچھ. اچھا آپ نے کیا بتایا؟ سورہ روم. سورہ روم میں نکال رہی ہوں، میں اسکرین پہ بھی نکال رہی ہوں. جی جی. مجھے نظر کیوں نہیں آ رہی ہے؟ سورہ روم کون کس نمبر کی صورت ہے؟ کسی کو اگر نظر آئے تو مجھے بتائے گا. اس تو آخر میں آتا ہے. 30 نمبر ہے سورہ روم. 21 پارے میں سورہ عنکبوت. 30. آیت نمبر 4. ایک چیز پوچھنی تھی. جی پوچھیے. سورہ روم، سورہ لقمان. جی پوچھیے. میں آپ کی کہہ رہی تھی جیسے آپ نے ظاہر پریویس بھی گروپس میں ٹیسٹ لیے ہوں گے تو جی پریویس گروپس میں بھی آپ نے ظاہر ٹیسٹ لیے ہوں گے تو اس کا کوئی اس طرح کا فارمیٹ وغیرہ اگر آپ سینڈ کر دیتی تو وہ ایزی ہو جاتا ہے، کیونکہ چیزیں اتنی زیادہ ہے نا کہ ہر چیز مکس ہو رہی ہے. پہلے تو ہم نے جو گروپ میں ہم کر رہے تھے وہ چیزیں تو تقریباً سبھی ہمیں آ گئی ہیں، لیکن اب جو نیو آپ نے کرائی ہیں نا وہ لیندی بہت ہے. پریکٹس کریں گی نا، ابھی بھی پریکٹس. کیا چیز لیندی ہے؟ پڑھنے میں تو ہم صحیح کر رہے ہیں لیکن اس طرح سے ریڈنگ ایک چیز لیندی بہت زیادہ ہے نا. اگر فارمیٹ اس طرح تھوڑا مل جاتا تو تھوڑا ایزی ہو جاتا نا. ہو جائے گا. چلیں دیکھیں. اچھا آیت نمبر 54 دیکھیے. اللہ الذی خلقکم، اپنے قرآن مجید میں کھولیے اس کو. خلقکم من ضعف ثم جعل، یہ دیکھیں ضعف اور یہاں آ گئی ضعفن. ضعفن سوری ضعفن ہے اور پھر اس کے بعد ہے ضعفن. ان دونوں کو زبر اور پیش دونوں کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. اور آپ دیکھیں آپ کے قرآن کے حاشیے میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھا ہوگا. لکھا ہوا ہے کچھ اس کے ساتھ؟ اس آیت کے فوراً ساتھ آپ کے قرآن کی مارجن کے اندر دیکھیے کچھ لکھا ہوا ہوگا. جی عربی میں لکھا ہوا ہے ہاں جی. کیا پڑھا آپ نے؟ دوبارہ پڑھیں. یہاں ضاد کا پیش پڑھنا جیسے کہ عموماً پڑھا جاتا ہے اولا ہے. ہاں جی. اور زبر پڑھنا جائز ہے. ہاں جی. یعنی پریفرڈ کیا ہے اس میں؟ پیش، لیکن اس پہ لکھا ہوا زبر ہوگا. آپ دونوں طرح سے پڑھ سکتے ہیں. یہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے باتیں کیونکہ آپ قرآن مجید کے اسٹوڈنٹس ہیں، ٹھیک ہے، آپ تجوید کے اسٹوڈنٹس ہیں. تو یہ تھوڑی سی ڈیٹیلز آپ کو پڑھی پتہ ہونی چاہیے. ضاد پہ ضمہ بھی پڑھ سکتے ہیں یعنی کہ پیش، اور زبر بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں طرح جائیں. پھر کیا ہے؟ 4 کلمات قرآن مجید میں ایسے جن کے اوپر چھوٹا سا صاد لکھا ہوتا ہے یا سین لکھا ہوتا ہے. تو اس کو دیکھیں کس طرح سے چھوٹا صاد بھی ہوتا ہے یا سین لکھا ہوتا ہے صاد کے اوپر. سوری
जहाँ सौत पर छोटा सा सीन लिखा होता है, इस जहाँ सौत पर छोटा सा सीन लिखा होता है, जैसे यबसुतु, बसतन, मुसैतिरून, अल मुसैतिरून और बी मुसैतिर। सही है, ये आयत के रेफरेंसेस भी दिए हुए, सूरत के रेफरेंसेस। इसमें क्या है कि यबसुतु और बसतन, इन दोनों में सिर्फ सीन ही पढ़नी, ठीक है। अगर आप इसको इसी लाइन से याद करेंगे ना तो आपको याद रहेंगे कि यबसुतु और बसतन जो हैं इनके ऊपर आपने सीन ही पढ़ना है, यानी सौद लिखा होगा, पढ़ते वक्त आप बोलेंगे यब सुतु, मोटा नहीं पढ़ेंगे, सुतु। और बस सीटी की आवाज, हाँ, सीन के साथ, सीटी तो स्वाद में भी होती है, बस तेला नहीं लेके आए, बस कौतन, बस कौतन, ठीक है। आवाज ही सीन की निकालेंगे, स्वाद नहीं पढ़ेंगे, समझे? हाँ जी, सीन पढ़ेंगे। फिर है अल मुसैतिरून, के ऊपर भी सीन लिखा हुआ होगा, लेकिन इसमें क्या है कि सीन और स्वाद दोनों पढ़ सकते हैं, ठीक है। और बी मुसैतिर जो सूरह गाशिया में आता है, इसके ऊपर सीन लिखा होगा लेकिन आपने पढ़ना स्वाद है, और सिर्फ स्वाद ही ये पढ़ना। हमें कैसे पता चलेगा कि कहाँ स्वाद पढ़ना है, कहाँ सीन, क्योंकि हर एक पे सीन लिखा हुआ होगा। याद करने, अच्छा, सही ना, अच्छा। ध्यान से आप याद कर लेंगे। यबसुतु और बसतन जब भी आएगा तो आपने सिर्फ सीन पढ़ना है। अल मुसैतिरून में आपके पास चॉइस है, आप कुछ भी पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़ना आसान जो होता है ना, मैं आपको बताऊं तो स्वाद पढ़ना आसान होता है। बी मुसई तो रून, बी मुसई तो रून पढ़ना इतना आसान मुझे नहीं लगता, स्वाद पढ़ना सही रहता है मुझे, क्योंकि नीचे तो मैम ऐसा क्यों नहीं करते यहाँ पर कि स्वाद भी पढ़ना है तो स्वाद ही लिख के दे दें, सीन तो पढ़ना ही नहीं है। देखिए, जब कुरान कंपाइल हुआ था ना तो कुरान इसी इन्हीं अल्फाज के साथ कंपाइल हो गया। बाद में जब उलमा ने देखा इसके अंदर कुछ इस तरह की चीजें कि किसी की लुगत आ रही है, क्योंकि आपको पता है कि लुगतें भी फर्क थी ना, जैसे हम देखते हैं कि उर्दू जबान में भी बहुत सारे लहजे हैं डिफरेंट, इसी तरह से अरबी जबान में भी बहुत सारे लहजे थे और माने भी फर्क थे, तो उसी तरह से ये लिख लिया गया। फिर बाद में जो इसमें जो थोड़ी बहुत मिस्टेक्स या जो भी उन्होंने पॉइंट आउट देखी ना, तो उन्होंने उसमें कोई तब्दीली करने की कोशिश नहीं की, बल्कि उन्होंने उसको बस छोटा सा उसके ऊपर स्वाद और सीन लिख दिया, और उन्होंने कहा कि इसको इस तरह से कर लें। समझ आई? मिस कुरान मजीद में जो है अगर हम सीन पढ़ दिए तो फिर ये तो लहने जली हो जाएगी, ये तो फिर जाहिर है उसका तो गुनाह है। जहाँ पे क्या बोला आपने, देखिए जहाँ पे जो मैं आपको बता रही हूँ ना, जैसे अब स्वाद है, यहाँ पर सीन पढ़ना है तो यहाँ सीन ही पढ़ेंगे। अगर आप नहीं पढ़ेंगी फिर आप लाने जली करेंगी, क्योंकि आपको पता है और आप नहीं कर रही, ठीक है जी। और जिसको नहीं पता वो फिर उसके लिए तो फिर अल्लाह ताला गुंजाइश रखते हैं ना, लाइल्मी का तो इतना वो नहीं होता ना, भूल चूक तो माफ होती। अच्छा जी, बीमोसॉइतिर, अब यहाँ पर सौद पढ़े। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि बतरी के जुजरी मस्कुरा चारों कलिमात में सीन और स्वाद दोनों पढ़ सकते हैं, यानी सीन और स्वाद दोनों पढ़ सकते हैं चारों में। किसमें? बतरी के जजरी, जबकि हम बतरी के हाँ जी, उसके अंदर आपके ये जो बीमोसॉइतिर है, बस इसकी कंडीशन ये है कि स्वाद ही पढ़े, ठीक है। फिर आते हैं आपका किसी का माइक खुला हुआ है जिसमें बहुत ज्यादा शोर आ रहा है। अब सही है, मैं माइक ऑफ कर दिया। कुरान मजीद में एक ऐसा कलमा है जिनमें नून तनवीन मरसूम का क्या मतलब होता है? लिखा हुआ। इसके ऊपर आप लिख लीजिएगा, लिखा हुआ है, नून तनवीन लिखा हुआ है, और वो ये है, असल में ये दो जबर थे, यानी कि एक यिन, ये असल में क्या था? ये असल में ऐसे था, काफ जबर, हमजा जबर, सॉरी, और या तशदीद के साथ से, ये असल में ऐसे था का अयिन, तो ये क्या किया इन्होंने? इसको खोल के लिख दिया, या और नून ऐसे कर दिया। समझ आई? तो नून तनवीन जो है ना वो लिखी हुई है, मतलब मरसूम है, यानी कि वो नून साकिन के साथ नून उस पे लिखी हुई है। तो वक्फ में सेम, वक्फ में असल में ये दो जबर हैं, और वक्फ कैसे करेंगे आप इसको? इसी तरह से वक्फ करेंगे जैसे लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि इसका जो शुरू का पार्ट आपने मिस किया होगा, शायद नहीं किया, ये लिखा हुआ। वक्फ जो है वो रस्मुल खत का ताबे होता है,
یعنی کہ جو لکھا ہوا ہوتا ہے نا رسم الخط اسی کے حساب سے ہم وقف کرتے ہیں. اس لیے جب ہم اس میں وقف کریں گے تو وقعین کر کے ہی وقف کریں گے. یہ ویسے آپ کی نالج آل عمران کی ہے؟ ہاں آل عمران کی ہے؟ سورہ آل عمران آیت نمبر 147. میرے پاس تو کھلی ہوئی ہے، مجھے تو یہ لفظ نہیں مل رہا. وما کانا قولہم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا اچھا میں اس کو چیک کر کے وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. سورہ آل عمران ہو سکتا آیت ہے نمبر آیت 147. ہو سکتا ہے آیت نمبر ڈفرینٹ لکھا ہو, میں اس کو چیک کر لیتی ہوں, آپ کو چیک یہ کر آپ بتائیے گا. ہاں ٹھیک ہے کیونکہ اس میں یہ لفظ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا قرآن مجید میں دو ایسے کلمات ہیں اچھا یہ جو آیت نمبر 146 کا لفظ ہے. 146 میں آ رہا ہے جی, 146 پہلا ہی ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. یہ پرنٹنگ مسٹیکس ہے نا, یہ ہم نے اس کو سر اس کی آپ ذرا ڈیٹیل پھر بتائیں. وَكَأَيَّم مِّن نَبِيٍّ دو زبر ہے اس کے اوپر. اچھا انہوں نے وَكَأَيَّم مِّن اچھا نَبِيٍّ دو زبر ہیں دو زیر ہیں کہاں پر؟ قرآن نون ساکن ہے, یہ نون نون ساکن ہے, میم میم آگے مشدد. میم مشدد ہے. اس کے یہاں پر یا کے اوپر زیر ہے کہ زبر ہے؟ یا کے اوپر زیر ہے, ایک زیر ہے تشدید کے ہاں ساتھ. تو اصل میں یہ دو زیر تھے, یہاں پر مجھے دو زیر لکھنا چاہیے. یہ دو زیر ہے, ٹھیک ہے. تو یہ دو زیر تھے, یہ قین تھا نا, میں نے لکھ کے بھی دو زیر ہی دکھائے تھے نا. اچھا قرآن مجید میں دو ایسے کلمات بھی ہیں جہاں پہ نون ساکن کو نون تنوین کی شکل میں لکھا گیا ہے, جیسے کہ یہ اصل میں تھا لیکونن, ٹھیک ہے. یہ صرف آپ کی نالج کے لیے ہے, اگر آپ کو مشکل لگے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, پیپر میں نہیں آئے یہ والے نہیں لیکن یہ شروع کے جو بستہ تن والے تھے نا, یہ ضرور آپ نے یاد کریں. یہ صرف آپ کی نالج کے لیے بتا رہی ہوں کہ درمیان میں پھر اسٹوڈنٹس کبھی کنفیوز ہوتے ہیں کہ ہم نے ڈیٹیل کورس کر لیا اور ہمیں یہ نہیں پتا چلا. یہ اصل میں یہ یوں تھا, نون نون اور یہ یوں. ایک زبر مٹا دیں, ٹھیک ہے. یہ تھا اصل میں یہ ہے لیکونن, لیکن اس کو لکھا گیا اس طرح سے. پھر لنسفعن, یہ اصل میں تھا لنسفعن, عین زبر فعن, ٹھیک ہے ایسے, ٹھیک ہے. تو ٹیچر آپ یہ نہیں بتائیں گے یہ کیوں لکھا ہے ایسا؟ لا یکونن گرامیٹیکل اس کی ایکسپلینیشن ہوگی نا, آپ گرامر تھوڑی پڑھ رہے ہیں. اچھا اچھا یہ اصل میں نون ساکن ہے. اور اب آپ یہ پوچھیں گے کہ وقف کیسے کر سکتے ہیں, اس کے اوپر وقف کیسے کریں گے, تو وقف رسم الخط کے تابع ہوتا ہے, تو آپ نے وقف اسی طرح کرنا ہے جیسے لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. دو کلمات ایسے ہیں جن پر وقف دو طرح سے وقف کیا جا سکتا ہے, جو ہے فما آتانی. یہ جو تھا نون زیر نی, اس کو اس طرح بھی وقف کر سکتے ہیں, فما آتان, یہ ساکن کرنا تھا, تے پیش نہیں آئیں گے. یا پھر نونز کی زیر کو باقی کرتے ہوئے فما آتانی کر کے وقف کریں. ایک منٹ دیجیے گا مجھے, ایک منٹ دیجیے. یہ میٹنگ ختم ہونے والی ہے, بلکہ میں میٹنگ ختم کر کے دوبارہ کرتی ہوں. اب مجھے آپ ایک منٹ دیجیے, ڈی کنیکٹ کر لیں.